हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था इन्फेक्शन और इन्फेक्शन के टाइप्स, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं कैरियर कम्युनिकेबल डिजीज़, वैक्सीनेशन, एंटीजन वैक्सीन, ये वगैरह हम पढ़ने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, हम आज समझेंगे कैरियर क्या होता है। स्टूडेंट्स में आप लोगों को बात करूँ तो कैरियर कोई पर्सन भी हो सकता है, कोई चीज़ भी हो सकता है, मतलब हर ऐसी चीज़ जिसके ज़रिए से वायरस क्या होता है, एक होस्ट से दूसरे होस्ट के अंदर क्या होता है, मुंतकिल होता है, यानी रास्ता। अगर एक मानी में ये समझना चाहते हो तो इसका मतलब रास्ता भी बोल सकते हो आप, सही है। मतलब क्या करता है ये, उसी कैरियर के ज़रिए से दूसरे पर्सन के अंदर, दूसरे एनिमल्स के अंदर इन्फेक्शन को कॉज करता है। मतलब अभी आप लोग समझो, किसी शख्स के बॉडी के अंदर पैथोजेंस वाक़ है। अब ये पैथोजन क्या कर रहे हैं, उस शख्स के बॉडी के अंदर इन्फेक्शन वगैरह को कॉज नहीं कर रहे हैं, सही है। जब ये शख्स किसी एक हेल्दी पर्सन के साथ उसकी मुलाकात होती है, उससे मिलता है, तो ये पैथोजन्स उसके बॉडी से क्या होते हैं, ट्रांसमिट होते हैं हेल्दी पर्सन के बॉडी के अंदर, सही है। जब ये ट्रांसमिट होते हैं तो इसी बॉडी के अंदर जाके ये इन्फेक्शन को कॉज करते हैं, सही है। समझ गए आप? फिर दोबारा रिपीट करता हूँ मैं। कैरियर मतलब एक हेल्दी पर्सन के अंदर जब ये जाते हैं तो क्या करते हैं, इन्फेक्शन को कॉज करते हैं। पहले ये क्या थे, एक शख्स के बॉडी के अंदर थे, लेकिन वो क्या कर रहे थे, कोई इन्फेक्शन कॉज नहीं कर रहे थे। जब ये पैथोजेंस इसके बॉडी से ट्रांसमिट होकर दूसरी बॉडी के अंदर गए और उन्होंने यहाँ पे क्या किया, इन्फेक्शन को कॉज किया। तो अब ये जो शख्स था जिसके अंदर ये पैथोजेंस बीमारी को क्रिएट नहीं कर रहे थे, अब ये शख्स क्या हो गया, इन पैथोजेंस के लिए कैरियर बन गया, यानी ये रास्ता बन गया किसी दूसरे की बॉडी के अंदर इन्फेक्शन को कॉज करने में। अब इसी के ज़रिए से क्या किया, उन्होंने दूसरी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन को कॉज किया, तो उसको कैरियर कहा जाता है, यानी रास्ता। समझ गए स्टूडेंट्स? इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं कम्युनिकेबल डिजीज़, यानी आप लोग इस वर्ड से ही समझ सकते हो कि कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या होते हैं। ये ऐसी डिजीज़, ऐसी बीमारियां होती है जो कि क्या होती है, मुलाकात, आपस में मिलजुल कर रहने की वजह से क्या होती है, राबते की वजह से ये क्या होती है, ट्रांसमिट होती है, यानी ये फैलने वाली बीमारियां होती है, सही है। ये फैलने वाली बीमारियां होती है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक कन्वर्ट होती है। Communicable diseases are also known as infectious diseases that can be transmitted from one person to another person through direct, indirect droplets, airborne vector, borne etc. अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये बीमारियाँ क्या होती है, कन्वर्ट होती है एक अनहेल्दी पर्सन से एक हेल्दी पर्सन के अंदर क्या होती है, कन्वर्ट होती है, सही। क्या होती है, ये ट्रांसमिट होती है। तो ये कम्युनिकेबल डिजीज़ होती है। और उसकी मोस्ट एग्जांपल मैं आप लोगों को दे दूँ तो कोविड-19 था, कोरोना वायरस, जो कि क्या हो रहा था, एक बॉडी से दूसरी बॉडी तक ये ट्रांसमिट हो रहा था। तो कोरोना वायरस क्या है, एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है, सही है स्टूडेंट। तो आप लोग समझ सकते हो। उसके बाद वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन एक प्रोसेस होता है जिसके ज़रिए से हमारी इम्यून सिस्टम को एक्टिव किया जाता है, सही है। क्या किया जाता है, मिसाल के तौर पर हमारी बॉडी के अंदर क्या किया जाता है, वैक्सीन को इंटर किया जाता है। तो ये वैक्सीन हमारी बॉडी के अंदर जाके हमारी इम्यून सिस्टम को एक्टिव करती है। तो इसी प्रोसेस को वैक्सीनेशन कहा जाता है, यानी वैक्सीन को लगाने के बाद हमारी इम्यून सिस्टम एक्टिव होती है। इस प्रोसेस को वैक्सीनेशन कहा जाता है, सही है। मतलब वैक्सीन लगाने का जो अमल होता है उसको वैक्सीनेशन कहा जाता है। इसके बाद हमारे पास क्या होते हैं, एंटीजेंस। एंटीजेंस क्या होते हैं, एंटीजेंस माइक्रोब्स होते हैं, ये पैथोजेंस, कॉजेक्टिव एजेंट्स, ये पैरासाइट्स, ये वगैरह क्या होते हैं, एंटीजेंस होते हैं, सही है।
اب یہاں پہ لکھا ہے دا پیتھوجنس وچ آر یوز ٹو ایکٹیو اوور امیون سسٹم، یعنی پیتھوجنس، میں نے کہا پیتھوجن ہوتے یعنی ان کو کیا کیا جاتا ہے، لگا کے ہماری امیون سسٹم کو ایکٹیو کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جب ہماری امیون سسٹم ویک ہوتی ہے تو کچھ پیتھوجنس کو یعنی بہت کم مقدار میں کیا کیا جاتا ہے، ویکسین کے ذریعے سے ہمارے باڈی کے اندر کچھ پیتھوجنس کو انٹر کیا جاتا ہے تاکہ ہماری باڈی ان کو پہچان سکے اور ان کے خلاف ہماری باڈی کام کر سکے۔ جب یہ ہماری باڈی کے اندر انٹر کیا جاتا ہے تو ہماری باڈی کیا کرتی ہے، ان کو پہچانتی ہے، اینٹیجنس کو پہچان کے ان کے خلاف ہماری باڈی کام کرتی ہے، اور کام کرنے کے بعد یہ ایکٹیو ہوتی ہے۔ تو یہ جو پیتھوجنس ہم نے باڈی کے اندر انٹر کیا تھا اپنی امیون سسٹم کو ایکٹیو کرنے کے لیے، تو ان کو اینٹیجنس کہا جاتا ہے۔ کیا کرتی ہے، ان کو ہماری باڈی پہچانتی ہے، صحیح ہے، یعنی اٹ از ناٹ کاسڈ بائی اینی ڈیزیز۔ اب یہ اینٹیجنس ہماری باڈی کے اندر جا کے یہ کوئی بھی بیماری کو کاز نہیں کرتے ہیں، کیونکہ یہ سب سے پہلے تو بہت کم مقدار میں کیا کیا جاتا ہے، ہماری باڈی کے اندر انٹر کیا جاتا ہے۔ نمبر 2، ان کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہوتی ہے کہ یہ ہماری باڈی کے اندر جا کے کوئی بیماری، کوئی انفیکشن کو کاز کرے، صحیح ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ویکسین ایک اینٹی بایوٹک ہوتا ہے جس کو استعمال کر کے کیا کیا جاتا ہے، ہماری باڈی کے اندر سے پیتھوجن کو کل کیا جاتا ہے یا ان کو ہماری باڈی سے ریموو کیا جاتا ہے، صحیح ہے۔ اب کووڈ-19 کی ویکسینز آپ لوگوں نے لگوائے ہوں گے، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ اینٹی بایوٹکس تھے، صحیح ہے۔ تو یہ ویکسینز وغیرہ کو لگانے کے بعد کیا کیا جاتا ہے، ہماری امیون سسٹم ایکٹیو ہوتی ہے، اور ایکٹیو ہونے کے بعد وہ ہماری باڈی کے اندر پیتھوجنس وغیرہ کو کل کرتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے بروسیلوسس ایک بیماری ہوتی ہے جو کہ جانوروں سے انسانوں میں کنورٹ ہوتی ہے، صحیح ہے اسٹوڈنٹ۔ کیا ہوتی ہے، یہ ایک بیماری ہے جو کہ انیمل سے ہیومنس کے اندر کنورٹ ہوتی ہے۔ اب اس بیماری کو کیا ہے، بروسیلا نام کا ایک بیکٹیریا ہے جو کہ انیملز کے اندر کیا کرتا ہے، اس بیماری کو کاز کرتا ہے۔ جب ہمارا کیا ہوتا ہے، انیملز کے ساتھ جب ہم ملک مطلب دودھ لینے کے لیے جاتے ہیں، صحیح ہے، گائے وغیرہ سے یا انیمل سے، تو اسی دوران یہ ملک کے ذریعے سے یہ انسانوں میں کنورٹ ہوتی ہے انیمل سے، تو یہ بیماری کیا ہوتی ہے، جانوروں کے اندر پائی جاتی ہے، صحیح ہے میرے اسٹوڈنٹس۔ اب یہ بروسیلا کی ہم بات کریں تو ہر سال میں یہ کیا کرتی ہے، 200 کیسز رپورٹ ہوتے ہیں یہ بروسیلا کے، صرف US کے اندر، امریکہ کے اندر کیا ہوتے ہیں، ہر سال میں یہ بروسیلا کے 100 سے 200 کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، صحیح ہے۔ تو ہمارے جیسے ملک پاکستان میں تو میرے خیال سے اس جیسے ہزاروں کیسز درج ہوں گے سال میں، کیونکہ US ایک ترقی شدہ ملک ہے، تو اسی لیے میں بول رہا ہوں، صحیح ہے اسٹوڈنٹ۔ تو اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا یہ ٹاپک یہاں پر ختم ہوتا ہے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر سمجھ نہیں آ گیا ہے تو آپ لوگ ایک کمنٹس کر سکتے ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔